ठंड का मौसम था, बर्फ़बारी बहुत हो चुकी थी, कहीं दाना नहीं मिल रहा था। टूनी चिड़िया अपनी बेटी के लिए दाना तलाश कर रही थी कि अचानक उसको दाना बर्फ़ में दबा हुआ मिल जाता है और वो कहती है कि एक डंडे से इसको मैं बाहर निकालती हूँ, और फिर वो डंडे से खुरच खुरच कर उस दाने को बाहर निकाल लेती है और बहुत खुश होती है कि इस बर्फ़ के मौसम में उसको एक सही सलामत दाना मिल गया है अपनी बेटी के लिए। और फिर वो लेकर वहाँ से चली जाती है और घर जाती है तो उसकी बेटी भूखी बैठी होती है और वो कहती है, लो गुड़िया, ये दाना खाओ और मैं तुम्हारे लिए हरियल तोते से लकड़ियाँ लेकर आती हूँ, रात को जला लेंगे। आज बहुत ज़्यादा ठंड है, सर्दी बहुत ज़्यादा होगी तो ठंड में सोया नहीं जाता, तो मैं लकड़ियाँ लेकर आती हूँ, क्योंकि मेरे से वो लकड़ियाँ लेकर गया था और मुझे कहा था जब तुम्हें ज़रूरत हो तो मुझसे ले लेना, तुम दाना खाओ। और फिर वो चली जाती है। पीछे से कालू कव्वी और गोरी कव्वे देख रहे होते हैं कि किसको लूटें, तो गोरी आ जाती है और चिड़िया के बच्चे से दाना छीनती है और कहती है, बस बहुत खा लिया तुमने। और सुनिया गुड़िया रोने लगती है, आंटी ये तो मेरा है, मुझे भूख लगी है, मेरी मम्मा ने मुझे दिया था। लेकिन गोरी कहती है, बस बस बहुत हो गया, तुम्हारा तो पेट ही नहीं भरता, और वो उससे छीन कर ले जाती है। और पीछे से सुनहरी रोने लगती है, क्योंकि वो अभी भूखी थी, अभी तो उसने खाना ही स्टार्ट किया था। और फिर घर जाकर कालू कव्वे और गोरी कव्वी अपने बेटे चिंटू को वो दाना देती है और कहती है, खा खा मेरे चिंटू, दाना खा ले जल्दी से, शाबाश। और कहती है, चिड़िया के बच्चे से छीन के लाई हूँ कालू जी। कालू कहता है, वाह वाह, बहुत अच्छा किया भाई तुमने, तो ऐसे ही हमारा तो काम चलता है। और फिर गोरी बड़े फ़ख्र से गर्दन अकड़ा कर इतराती है और टूनी का हरियल तोते से लकड़ियाँ लेती है और कहती है, बहुत शुक्रिया भैया आपका, आज रात को बहुत सर्दी है, सुनहरी को बहुत सर्दी लगेगी, इसलिए आपसे लकड़ियाँ लेने आ गई। और हरियल कहता है, बहन कोई बात नहीं। और फिर वो लकड़ियाँ लेकर अपने घर आती है तो देखती है कि सुनहरी रो रही है। कहती है, बेटा क्या हुआ? तो सुनहरी कहती है कि गोरी आंटी आई थी और मुझसे सारा दाना छीन कर चली गई हैं और मुझे मारा भी है। टूनी को बहुत गुस्सा आता है कि उसकी बच्ची भूखी है और उसको दाना इतनी मुश्किल से मिला था और उसने उसकी बेटी को मारा। वो गुस्से में गोरी के घर आती है और कहती है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुमने मेरी बेटी को मारा और उससे दाना भी छीन लिया। गोरी कहती है, जाओ जाओ अपना काम करो, ये ना हो कि मैं तुम्हें भी यहाँ से मार के बाहर गिरा दूँ। और टूनी समझती थी कि गोरी और कालू बड़ी ही बदमाशी करते हैं। कालू भी आ जाता है। टूनी कहती है, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, आइंदा अगर तुमने कभी ऐसी हरकत की तो मुझे कमज़ोर ना समझना। और फिर वो वहाँ से चली जाती है और गोरी कहती है, कालू जी आपने देखा ये टूनी की बच्ची छोटी चिड़िया मुझे कैसे धमकियाँ देकर गई है, मेरे बर्दाश्त से बाहर है, आप कुछ करो इसका। कालू कहता है, अरे तुम देखो अब मैं इसका क्या करता हूँ, ये तो बड़ी ही बदमाश हो गई है, हमारे साथ बदमाशी करती है, अब मैं इसको नहीं छोड़ने वाला। फिर टूनी अपने घर आती है और सुनहरी को कहती है, बेटा हम दूसरा दाना तलाश कर लेंगे, और कोई बात नहीं, तुम भूखी हो, तुम्हें दाना मिल जाएगा। और फिर वो लेकर अपनी बेटी को चली जाती है, क्योंकि उसकी बेटी भी ज़िद करती है कि मैं भी आपके साथ दाना लेने जाऊंगी। कालू कौवा बुरे कौवे के पास जाता है, जो कि उसका दोस्त होता है और बहुत ही बदमाश और बुरा कौवा होता है। कालू उसको कहता है, बुरे, वो टूनी छोटी चिड़िया को मज़ा चखाना है, वो बहुत ही बदमाशी करती है, ऐसा आइडिया लगाओ कि उस जंगल से ही चली जाए और उसको मज़ा आ जाए गोरी और कालू से मत्था लगाने का। बुरा कहता है, तुम फिक्र ही मत करो, मैं देखो क्या करता हूँ उसके साथ, तुमने मुझे बता दिया, मैं तो कई दिनों से ऐसी ही तलाश में था कि कोई ऐसा मज़ेदार काम मिले, और फिर मैं देखो क्या करता हूँ। टूनी और गुड़िया पानी पीने गई होती हैं कि बुरा कौवा एक हथौड़ा लेकर आता है और उनका घर तोड़ देता है। सारा घर टूट जाता है और बुरा कौवा जल्दी से वहाँ से निकल जाता है। घर बेचारी टूनी का टूट जाता है और जाकर वो बुरा कौवा कालू कौवे से कहता है, लो भाई हो गया तुम्हारा काम, मैंने तोड़ दिया है उस टूनी चिड़िया का घर। कालू बहुत खुश होता है और कहता है, ये तो बड़ा अच्छा किया। जब टूनी और गुड़िया वापस आती हैं तो बहुत रोती हैं, क्योंकि उनका घर टूट चुका होता है। वो दोनों खड़ी रो रही होती हैं अपने टूटे घर को देखकर। गुड़िया कहती है, मम्मा अब हम कहाँ रहेंगे?
کالو آ کر گوری کو مزے سے خبر سناتا ہے۔ گوری گوری، ہو گیا تمہارا کام، اس ٹونی کی بچی کا گھر توڑ دیا ہے برے کوے نے۔ اور گوری کہتی ہے کالو جی سچ کہہ رہے ہو کیا؟ اور پھر جا کر دیکھتے ہیں کہ گھر واقعی ٹوٹ جاتا ہے۔ اور پھر گوری ٹونی کو کہتی ہے ارے ٹونی، گھر کس نے توڑ دیا تمہارا؟ اور ٹونی کہتی ہے کوئی بات نہیں، جس نے بھی توڑا اس کا بھلا ہو۔ اب ہم جاتے ہیں کہیں اور اپنا ٹھکانہ کرنے کے لیے، اب یہاں پر ہمارا کوئی گزارا نہیں ہے۔ اور دونوں ماں بیٹیاں اڑ جاتی ہیں اور کالو اور کوا ہنسنے لگتے ہیں۔ ان کے تو دل کی مراد پوری ہو جاتی ہے کہ یہاں سے ٹونی چلی گئی۔ اور گوری کہتی ہے کالو جی مجھے تو بدلہ مل گیا میرا، آپ میرے کتنے اچھے شوہر ہو، آپ میرے سارے کام کرتے ہو۔ اور کالو بڑا خوش ہوتا ہے۔ پھر ٹونی اور گڑیا تیز بارش میں ایک درخت پر بیٹھی ہوتی ہیں اور سوچ رہی ہوتی ہیں کہ کیا کریں۔ اور پھر گڑیا کہتی ہے مما، آپ کو تو پتہ ہے آپ کو کیلوں کے پتوں کا گھر بنانا آتا ہے، نانو نے آپ کو سکھایا تھا نا۔ اور ٹونی کو یاد آتا ہے واقعی بچپن میں اس کی ماں کیلوں سے گھر بناتی تھی، اور وہ پھر کیلے کے پتے توڑ کے لاتی ہیں اور ٹونی فٹافٹ ایک بہت ہی اچھا سا گھر بنا لیتی ہے۔ اور دونوں اپنے گھر کو دیکھ کر بہت خوش ہوتی ہیں۔ بہت تیز بارش ہو رہی ہوتی ہے نا، پھر وہ اندر آتی ہیں اور اپنے گھونسلے بناتی ہیں، اور پھر باہر کی تیز بارش سے اندر محفوظ ہو جاتی ہیں، کیونکہ کیلوں کے پتوں کا گھر ان کے لیے بہت ہی اچھا اور گرم ثابت ہوتا ہے۔ وہ دونوں اپنا گھر میں بیٹھ کر بہت خوش ہوتی ہیں۔ سنہری کہتی ہے مما دیکھیں کتنا مزہ آ رہا ہے نا ہمارے گھر میں۔ اور پھر وہاں پر کالو کوا اور گوری کوی بھی اپنے گھونسلے میں اپنے بیٹے کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں کہ بہت تیز بارش شروع ہو جاتی ہے۔ بارش اتنی تیز ہوتی ہے کہ ان کا گھر ہلنے لگتا ہے، اور پھر ان کا گھر ٹوٹ جاتا ہے نیچے گر کے، کیونکہ ان کا گھر بہت زیادہ مضبوط نہیں تھا۔ اور پھر گھر کے نیچے دب کر دونوں میاں بیوی مر جاتے ہیں اور چنٹو اکیلا رہ جاتا ہے۔ گوری ابھی تھوڑی زندہ ہوتی ہے۔ گوری چنٹو سے کہتی ہے اپنے باپ کو دیکھو، اور پھر چنٹو جب اپنے باپ کو دیکھتا ہے تو وہ مر چکا ہوتا ہے، اور وہ اپنی ماں سے کہتا ہے پاپا تو مر گئے ہیں۔ اور گوری بہت روتی ہے اور چنٹو بھی بہت روتا ہے۔ پھر گوری کہتی ہے چلو آؤ ہم کہیں دور چلتے ہیں، کوئی اور گھر بناتے ہیں، کیونکہ اب یہاں پر ہمارا گھر نہیں ہے۔ بارش بہت تیز ہوتی ہے، اتنی تیز بارش میں گوری کو چکر آنے لگتے ہیں۔ وہ اپنے بیٹے کو لے کر اڑ تو رہی ہوتی ہے لیکن اس سے اڑا نہیں جاتا، وہ ایک جگہ گر کر خونم خون ہو جاتی ہے۔ چنٹو دیکھتا ہے کہ اس کی ماں بھی مر گئی ہے، وہ بہت روتا ہے۔ اب وہ اکیلا رہ جاتا ہے اتنی رات میں اور اتنی تیز بارش میں۔ وہ روتا روتا سوچتا ہے اب میں کیا کروں۔ ایک جگہ جاتا ہے تو اس کو ایک کیلوں کے پتوں کا گھر نظر آتا ہے۔ وہ وہاں پر وہ گھر کا دروازہ بجاتا ہے اور سوچتا ہے کاش اتنی تیز بارش میں اس کو کوئی اندر بلا لے۔ ٹونی چڑیا باہر نکلتی ہے اور پوچھتی ہے ارے تم تو چنٹو ہو نا، گوری کوی اور کالو کے بیٹے، کیا ہوا اتنی تیز بارش میں یہاں پر کیوں؟ چنٹو کہتا ہے آنٹی میرے ماما اور پاپا مر گئے ہیں۔ پھر ٹونی اس کو اندر لے آتی ہے اور اس کو چنٹو ساری بات بتاتا ہے اور کہتا ہے شاید آپ کے ساتھ زیادتی کا ہی نتیجہ تھا کہ میرے ماما پاپا مر گئے۔ پھر ٹونی کہتی ہے کوئی بات نہیں، ایسی باتیں نہیں سوچتے، جو کسی کے ساتھ برا کرتا ہے اس کے ساتھ خود برا ہوتا ہے۔ اب تم میرے بیٹے بن کر یہیں پر رہنا، میں تمہاری دیکھ بھال کروں گی۔ اور چنٹو بہت خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے آنٹی آپ تو بہت اچھی ہیں، مما تو کہتی تھی آپ بالکل بھی اچھی نہیں ہو۔ اور ٹونی مسکرانے لگتی ہے۔ پھر چنٹو کو کھانا دیتی ہے اور گڑیا کو کہتی ہے گڑیا اب چنٹو تمہارا بھائی ہے، اس کے ساتھ ہی کھیلنا۔ اور گڑیا کہتی ہے بہت اچھے مما، مجھے میرا بھائی کی بہت ضرورت تھی۔ اور پھر سب ہنسی خوشی رہنے لگتے ہیں۔ اور پیارے بچوں، یہ کہانی اچھی لگی تو لائک ضرور کرو اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لو۔